अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूं आयशा बख्श। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशस्तें न देने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन का फैसला 4-1 के तनासुब से आया है। इसके मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से बरवक्त तरजीही फहरिस्तें जमा नहीं करवाई गई, इसीलिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशस्तें नहीं दी जा सकती। इन नशस्तों को दीगर जमातों को देने का फैसला किया गया है। दूसरी तरफ PTI के रहनुमा असद कैसर ने कौमी असम्बली में खिताब में कहा है कि बानी PTI कोई समझौते नहीं करेंगे। डर और खौफ का वक्त गुजर गया। आइन की हुक्मरानी, अदलिया की आज़ादी और सिविल बालादस्ती के लिए सबको इकट्ठा करेंगे। हमें हमारा हक नहीं मिला तो यहाँ कोई हुकूमत नहीं कर सकता। हम एक नई जुर्रत के साथ तहरीक चलाएंगे ताकि आइंदा धांधली ना हो। असद कैसर ने कौमी असम्बली में इन ख्यालात का इजहार किया है, मगर PTI कौमी असम्बली से बाहर भी इसी बयानिए के तहत तहरीक चलाने की तैयारियों में मसरूफ है। जबकि दूसरी तरफ ये मामूली बात नहीं कि PTI के रहनुमा अपने बदतरीन मुखालिफ मौलाना फजलुर रहमान से मुसलसल राब्तों में हैं। उनके घर जाकर उनसे मुलाकातें कर रहे हैं। इसी तरह कल तक भरे जलसों में महमूद खान अचकजई का मजाक उड़ाने, उन्हें गैर मुल्की एजेंट करार देने वाली PTI अब उसी पश्तून कौम परस्त रहनुमा को अपने सदारती उम्मीदवार के तौर पर सामने ला रही है। इससे साबित हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अपने सियासी खौल से बाहर निकलकर ऐसी सियासी जमातों से इत्तेहाद करने की कोशिश कर रही है जो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में भरपूर सियासी वजूद रखती हैं। मौलाना फजलुर रहमान के सियासी वजूद से KP के बलोचिस्तान और अब अंदरून सिंध में कौन इनकार कर सकता है। ये मौलाना फजलुर रहमान ही थे जिन्होंने अक्टूबर 2019 में आज़ादी मार्च के नाम से उस वक्त इमरान हुकूमत को चैलेंज किया जब इस्टेब्लिशमेंट अपनी पूरी ताकत के साथ उस हुकूमत को सपोर्ट फराहम कर रही थी। इसी तरह महमूद खान अचकजई की जमात पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी भी बलोचिस्तान के पश्तून इलाकों में अपना भरपूर वजूद रखती है। अपने वालिद अब्दुस समद अचकजई की तरह महमूद खान अचकजई की सियासत को भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट तस्वुर किया जाता है। अगर PTI की बात की जाए तो PTI ने 2014 में अपने सियासी कज़न ताहिरुल कादरी के साथ जो धरने और मार्च किए तो उसे उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट की मदद भी हासिल थी, मगर अप्रैल 2022 के बाद PTI ने जलसे, जुलूसों और मार्च से साबित किया कि वो किसी मदद के बगैर भी एहतजाजी सियासत करने की सकत रखती है। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि अगर PTI के साथ JUI और पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी ने एहतजाजी तहरीक शुरू कर दी तो ये कितनी मौसर रहेगी और इससे बढ़कर इस तहरीक का अंजाम क्या होगा। यहाँ ये हकीकत भी हमारे सामने रहे कि पाकिस्तान में कोई भी बड़ी एहतजाजी तहरीक उसी वक्त कामयाब होती है जब उसे कहीं ना कहीं से कोई ना कोई मदद मिले। तो अब से कुछ देर पहले जो हमारे सामने एक नया मामला आया, कहा जा सकता है जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को 23 नशस्तें अब नहीं मिलेंगी और दूसरी जमातों को मिलेंगी, और सेनेटर अली जफर सेनेट में खड़े होकर ये कह रहे हैं कि सदर और सेनेट का इंतखाब मुलतवी किया जाए जब तक ये फैसला नहीं होता। तो इस पर बात करेंगे कि क्या जिस तहरीक का ऐलान कर रहे हैं ये मामला उस तहरीक में फ्यूल ऐड तो नहीं करेंगे। पैनल के सामने सवाल रखेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, अबसार आलम और जैगम खान। आप सबके लिए सवाल। डर और खौफ का वक्त गुजर चुका, सबको इकट्ठा करेंगे, नई जुर्रत के साथ तहरीक चलाएंगे। असद कैसर, क्या PTI, जमीयत उलमा इस्लाम और पश्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी मौसर एहतजाजी तहरीक चला पाएंगे? हसन निसार साहब, पार्लियामान में तो मुफाहिमत की आवाज़ें भी आई, मगर जब इस तरह के मामलात होंगे तो आप समझते हैं कि ये एक तरह से पेट्रोल डालने वाला काम होगा उन सियासी मामलात पे जहां मुफाहिमत हो रही है, तो तहरीक को भी फ्यूल मिलेगा? पहली बात तो यह है कि आपने जो मुफाहमत की बात की है पार्लियामेंट में, वो तो बेहुदा, बहुत घटिया, इट लैक्ड अ लॉट ऑफ ग्रेस, थी नहीं ग्रेस। मुफाहमत की बात करने के फौरन बाद क्या किया है उन्होंने? उमर अय्यूब की तकरीर सुने बगैर चले गए। इससे देखो कि इन लोगों के अंदर किस किस्म के तजादात हैं। वही अपनी कई बात निभा लो, बैठे रहो और आधा घंटा तू कड़ी तोप जलानी जाके, नहीं चले गए। ये क्या है? ये अफ़आल और अक़वाल के दरमियान इतना भयानक बदबूदार तजाद। आगे चलें। असद कैसर ने ठीक कहा, और इसलिए कहा कि तारीख ये बताती है कि डर की उम्र लंबी नहीं होती। अक्सर औक़ात तो ये भरी जवानी में अल्लाह को प्यारा हो जाता है। ये हमारा पड़ोस है ईरान, शाह ईरान। मैंने बाद में भी देखा, मैंने पहले भी देखा हुआ था। खैर, रह गई एहतजाजी तहरीक तो चला पाएंगे, ये चल रही है, ये हल्के सुरों में जारी है। मौसीकी में एक लफ्ज़ है अलाप,
شروع کرنے سے پہلے نا گائک جو ہے وہ ہلکے ہلکے سروں میں اسے الاپ کہتے ہیں. تو الاپ تو شروع ہے. میں ابھی ایک تقریب سے، شادی کی تقریب سے واپس آیا ہوں. وہاں پاکستانی امریکنز میرا خیال ہے کہ بے شمار تعداد میں تھے، سیٹلڈ ہیں وہاں. وہ تقریب اسی طرح کی تھی. تو جو میں نے وہاں سے سنا، جو یہاں سے میں سنتا ہوں، الاپ شروع ہے. قوالی کا انتظار فرمائیں. اور جو کچھ مجھے ہوتا دکھائی دے رہا ہے، جو آپ نے باقی بے شمار جو فیکٹرز ہوں گے ان میں ماشاءاللہ چشم بدور نظر نہ لگے الیکشن کمیشن کا یہ تازہ ترین حکیمانہ فیصلہ بھی شامل ہے. اور قوالی ایسی ہوگی کہ نصرت فتح علی خان مرحوم کی سب قوالیاں لوگوں کو بھول جائیں گی. حسن نثار صاحب، اس قوالی میں جو ہم نوا ہیں وہ یہ جو 2 جماعتوں کے تو نام میں نے لیے، اور بھی جماعتیں شامل ہو سکتی ہیں جو اگر یہ شامل ہوں گی تو کیا مضبوط ہم نوا بنے گی، یا کہیں بیچ میں کمپرومائز کر کے پھر ان کو اکیلا چھوڑ جائیں گی؟ آپ صرف ان ٹرمز آف پارٹیاں واٹیاں دیکھ رہے ہو. نہیں، پارٹیوں سے علیحدہ ابو لوگ نفرت میں یہاں تک آ چکے ہیں. ایک ہوتی ہے نا سچویشن آتی ہے زندگی میں، ڈو اور ڈائی، یا مر جاؤ یا مار دو. یہ یہاں تک آ چکا ہے. میرے گھر میں تھوڑی ایکسٹینشن ہو رہی ہے، لاٹ آف لیبر. میں سنتا ہوں ان کی باتیں، تو وہ تو کچھ ایسی بات نہیں کر رہے ہوتے جو وہ زبان استعمال کر رہے ہیں. حتیٰ کہ اللہ معاف کرے اس ملک کے بارے میں، یار اس جہنم چوں، یہ بات چھوڑیں آپ. تو یہ عوام کا کھاتا ہوگا. ٹھیک ہو گیا. کون لیڈ کرتا ہے، کیسے ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، مجھے نہیں پتا. ٹھیک ہے، درست ہو گیا. شہزاد صاحب، پی ٹی آئی اب تک ہم نے جتنی سیاست دیکھی سولو فلائٹ کرتے رہے، اور وہ کہتے بھی رہے اس بات کو کہ ہم عوامی سیاست کرتے ہیں، ہم پاور شیئرنگ کی سیاست. یہ بھی حالیہ جو ان کے بیانات رہے لیڈرشپ کے وہ سامنے آئے. کل تک ان کی سولو فلائٹ تھی، مگر اب وہ سیاسی قوتوں کے ساتھ اگر میدان میں آتے ہیں تو آپ کے خیال میں کون اس پر غالب رہے گا؟ جو پی ٹی آئی کا جنون ہے یا مولانا اچکزئی کی جو منجھی ہوئی سیاست ہے؟ آپ کو لگتا ہے یہ کوئی مؤثر تحریک کی طرف بڑھ سکیں گے، بڑھ پائیں گے؟ نہیں، اگر تو آپ یا ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان 2 پارٹیز کے اکٹھا ہو جانے سے کوئی تحریک جنم لے گی، تو ایسی تو ہرگز کوئی چیز نہیں مجھے نظر آتی. یعنی یہ 2 پارٹیاں اس میں فیکٹر ہرگز نہیں ہو سکتی. کیا ان پارٹیوں کے علاوہ کوئی ایسے معاملات اس طریقے سے بن رہے ہیں جس میں ایک تحریک کی پاسبلٹی بن رہی ہے؟ اس کا ذکر حسن صاحب نے کیا. لیکن میں ایک ہلکی سی معذرت کے ساتھ حسن صاحب سے، کیونکہ وہ ان کا بڑا کلیئر ویو ہے اس کے بارے میں اور شاید وہی صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن مجھے کچھ چیزیں کھٹکتی ہیں اس ساری پروسیس میں. پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان پی ٹی آئی ایز اے پارٹی بالکل ہی ایک اکیلی پارٹی رہ گئی ہے. وہ پی این اے ٹائپ موومنٹ اس کے اندر بنتی نظر نہیں آتی. یعنی زیادہ پارٹیاں، مثال کے طور پر فضل الرحمان صاحب کو آج اگر اشارہ ہو جائے کہیں سے اور یہ کہا جائے کہ اچھا آپ فلانی جگہ پہ حصے دار بن جائیں، میرا خیال ہے فضل الرحمان صاحب اور ان کی پارٹی جے یو آئی تو ادھر ہی نیوٹرلائز ہو جاتی ہے. اچھا، باقی جن کا نام آپ نے لیا وہ بھلے اس وقت تقریر انہوں نے بڑی اچھی کی، لیکن مجھے ان کے اندر پارٹی کے طور پہ ایز اے پولیٹیکل پروسیس کو اتنی بڑی جان نظر نہیں آتی، کیونکہ ان کے مقابل بھی بڑے مضبوط لوگ ہیں، چاہے وہ بلوچستان کے اندر ہوں یا نیشنل لیول پہ ہوں. اس لیے وہ بھی مجھے کوئی اتنی بڑی آواز نظر نہیں آتی. بس ان کا اپنا جو رول ہے سیاست میں، وہ بے شک اس کی ہم ضرور ہمیشہ داد دیتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ اتنا بڑا فرق ڈال سکتا ہے. ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا، دیکھیے پاکستان کی سیاست میں ایک بہت بڑی تبدیلی آئی ہے. جس قسم کا تجربہ پی ٹی آئی نے کے تھرو پی ٹی آئی جس میں سے گزری ہے، الیکشن سے پہلے سال 1.5 سال، اس کے بعد پھر ابھی، اور پھر الیکشن، اس کے باوجود لوگوں کا نکل کے آنا اور اس تعداد میں اور اس طریقے سے ووٹ دینا اور اس خوف کا ایلیمنٹ جو تھا اس کے باوجود نکل کے ووٹ دینا، یہ ایک بہت بڑی سیاسی تبدیلی تھی. مسئلہ کہاں آ رہا ہے؟ مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر یا ہماری سیاسی قوتوں کے اندر اس وقت یہ جو کہ اپوزٹ ہیں ان کے اندر تو خوف طاری ہے اس کا، لیکن جو پی ٹی آئی والے ہیں ان میں سے کوئی یہ نہیں سمجھ پا رہا کہ اب یہ جو ایک دم سے طاقت ابھری ہے لوگوں کی، ووٹوں کی، جنہوں نے ہمیں انیبل کر دیا ہے کہ ہماری آواز کو سنا جائے اور ضروری ہماری جگہ بنا جائے، اس کو اب آگے کیسے لے کے چلنا ہے.
अच्छा, अगर तहरीक में जाते हैं, और तहरीक से मुराद हमारी ये होती है एहतजाज और तोड़ फोड़, हर आगे पीछे सड़कें ब्लॉक कर दो, धरने दे दो, ये कर दो, पहली बात उस किस्म की लीडरशिप फिलहाल पीटीआई के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती जो कि एक नुक्ते पे सबको इकट्ठा कर ले। वो जो पीटीआई की लीडरशिप है वो इस वक्त बदकिस्मती से जेल में मौजूद है। दूसरी बात, जिस किस्म की कुव्वतें आरा हैं पीटीआई के खिलाफ, उनकी नौयत ऐसी है, और इस किस्म का 9 मई का तजर्बा था कि उसके बाद सिवाय एक टकराव की कैफियत पैदा होने के और कुछ भी नहीं आ सकता। तो कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं पे पीटीआई भी थोड़ी अपनी अपनी ताकत को कंट्रोल में रखेगी ताकि वो 9 मई वाले हालात दोबारा पैदा ना हो। तीसरी बात, जब ये कोई भी तहरीक चलाई जाती है तो ऐसे वक्त पे चलाई जाती है जबकि उसका जो नुक्ताए इख्तिताम है वो ऐसा होगा जबकि उससे डिजायर्ड जो नतीजा चाहिए वो मिल जाएगा। यानी नतीजा तो ये चाहिए कि ये गवर्नमेंट फेल हो जाए, ये नतीजा तो ये चाहिए कि ये गवर्नमेंट नए इलेक्शन अनाउंस कर दे और फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो जाए। अब ये सारे का सारा जो है एक प्रोसेस है जिसके अंदर के शहबाज शरीफ को ये वक्त देना कि वो फेल हो जाए, इसका अपनी हुकूमत का ये थोड़ी देर के लिए चलना ताकि ये आपस में सियासी तौर पे ब्रेकअप हो जाए, ना चल सकें आगे, यानी ये तमाम चीजें जब इकट्ठी होकर चलेंगी और एक नुक्ता इंजमात पे पहुंचेंगी तो फिर हम कहेंगे कि उस मौके पे हम पहुंचे जहां पर एक धक्का देने की बात होगी और दीवार गिर जाएगी। तो मेरा ख्याल है पीटीआई के लिए अभी सफर है, जिस तरीके से कहा गया ये सफर चलेगा, साल, 1.5 साल, 2 साल चलेगा, लेकिन वाला ही सफर है ना अभी। क्या इनमें वो काबिलियत है कि इस वोटर बेस को इस्तेमाल कर सकें जो उनके हक में निकला है? मुझे फिलहाल वो एक मिसिंग लिंक नजर आता है कि यार लोग उठ तो आए लेकिन इनको अब इस्तेमाल हम कैसे करें इस ताकत। ठीक है जी, एक पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी की बात कर रहे हैं, मगर ये भी देखना है कि सफर उर्दू का रहेगा या इंग्लिश का भी। अब सार साहब मैं आपकी जानिब आऊं, पीएनए, तहरीक निजात, वकला तहरीक या फिर इमरान की लॉकडाउन तहरीक की बात करें तो कामयाबी के लिए सहारे मिलते रहे, कोई ना कोई मदद रही। अब जो बज़ाहिर नजर आए बयानियां दे रहे हैं वो है सिविल बालादस्ती का। आपके ख्याल में पोस्ट 8 फरवरी अगर उनको कोई एनेबलिंग पावर है या ये जो एक पावर मौजूद है जिसको वो स्ट्रीमलाइन ना कर पा रहे हों, क्या आप समझते हैं कि किसी तहरीक का आगाज करेंगे तो कामयाबी की तरफ जाएगी या अभी आराम ही करें उस नुक्ता इंजमात तक पहुंचने के लिए? जो आपने जिक्र किया ना इसका, तो मैं ये समझता हूँ कि इस जो एक जनरेशन है ना, मैं अपने बड़ों की बड़ी इज्जत करता हूँ, मुझे एहतराम सिखाया गया है, लेकिन एक वक्त आता है जब बड़ों को रिटायर हो जाना चाहिए और मैदान खाली कर देना चाहिए बिलावल भुट्टो की बातें कर रहे हैं, बेहतर जनरेशन के लिए। नहीं, बिलावल भुट्टो ने बात तो ठीक की है, लेकिन मुझे डर ये है कि बिलावल भुट्टो को मैदान उस वक्त खाली ना मिले जब वो खुद भी बदलने के काबिल ना रहे, और अभी तक तो मुझे ये लग रहा है कि वो उसी रास्ते पे चल रहे हैं। मसलन शहजाद चौधरी साहब ने एक बात की, मैं उसका जिक्र करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर फजलुर रहमान को और पता नहीं दूसरा किसका कहा, उनको इशारा करेंगे तो वो एस्टेब्लिशमेंट इशारा करेगी तो वो तो आ जाएंगे फ़ौरन। एक उसमें मिस कर गए, वो पीटीआई को भी इशारा करेगी ना एस्टेब्लिशमेंट। पीटीआई को इशारा सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट का चाहिए, उनको इशारा मिलेगा वो भी अपनी तहरीक भूल के उधर आ जाएंगे। बात तहरीक की नहीं है। जो हसन निसार साहब ने जो बताया ना अलाप से उसका कवाली शुरू होने का, मुझे तो ये लग रहा है ये जो जनरेशन है 17-72 तमाम सियासी लीडरशिप ये ठंडी ठुमरी गा रहे हैं और उस पर डिस्को डांस की कोशिश कर रहे हैं। ये है, ये कोई कवाली, कोई अलाप शलाप, ऐसे बस बातें हैं। 2 रास्ते हैं सिर्फ, एक वो जिसको हसन निसार साहब इनकलाब समझ रहे हैं, मैं इंतशार समझ रहा हूँ, एक वो रास्ता है, खाना जंगी करवानी है तो करवा लें। मैं इनकलाब में बिलीव नहीं करता भाई। दूसरा किस पे? इनकलाब पे? अच्छा चले, इंतशार ही है ना फिर तो। आप इंतशार की बात कर रहे हैं ना, इंतशार होगा, हो सकता है इंतशार हो जाए। मैं नहीं बिलीव करता, मैं बिलीव नहीं करता कि यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में इंतशार हो सकता है। मेरा अपना तजर्बा है, हसन साहब का मुझसे बेहतर तजर्बा होगा, वो ठीक है, मैं उनकी राय का एहतराम करता हूँ। यहाँ कोई नहीं खाना जंगी, कोई इनकलाब, कोई तहरीक, कुछ नहीं होना। ये ऐसे बातें करेंगे लोग, ये कर देंगे तो हम वो कर देंगे, तो गालियाँ निकाल के सो जाएंगे कैथारसिस करके। हमारी जनरेशन जो है ना 17-72 की, उनको पता ही नहीं है, उनका डिस्कनेक्ट इतना ज़्यादा है यंगर जनरेशन के साथ, उन्हें पता ही नहीं है कि करना क्या। ये जो असेंबली में आप तकरीरें सुन रहे हैं इनकलाबियों की, कोई इनकलाब नहीं है, सब अंदर से मिले हुए हैं। केपी में भी उतनी धांधली हुई जितनी पंजाब में हुई है, सिंध में हुई है या बलूचिस्तान में हुई है। वहाँ तो ठंडे पेटों बर्दाश्त कर गए और सिविलियन सुप्रीमेसी करनी है। इतनी मुनाफकत
اس پولیٹیکل کلاس پہ اور ان کے سپورٹرز پہ میں تو حیران ہو جاتا ہوں. سچ بول نہیں سکتے, سچ کا سامنا نہیں کر سکتے, اور لانا ہے انقلاب. کوئی انقلاب نہیں آئے گا, کوئی انہوں نے تحریک نہیں چلا سکتے. لکھ کے لے لیں میری بات. ووٹر نے, ینگسٹر نے کیا کیا ہے؟ ینگسٹر نے ان 17-72 کو ایک میسج دیا ہے کہ, اور اس میں سارے شامل ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے, سیاسی جماعتیں بھی شامل ہیں. اس نے یہ میسج دیا ہے میں اس سے متفق نہیں ہوں اس نظام سے, اور میں پرامن طریقے سے اپنے گھر سے نکلا ہوں, ووٹ ڈالا ہے اور اپنی نفرت کا اس نظام کے لیے اظہار کیا ہے پرامن طریقے سے. سمجھ جائیں, نہیں سمجھیں گے ان کے اپنے گھروں سے ان کو گالیاں پڑیں گی. یہ کیا بات ہوئی؟ سڑکوں پہ وائلنس ہونا, یہ ہونا, یہ کوئی مناسب بات نہیں ہونا ہوگا. یہ جو کہتے ہیں نا ہم تحریک چلا لیں گے, کسی نے نہیں نکلنا. ووٹر نے وہی کام کیا ہے جو میچور ہو چکا ہے. وہ نہیں سڑکوں پہ آئے گا خون بہانے کے لیے, نہ لڑنے کے لیے. اس نے بتا دیا ہے کہ مجھے کیا چاہیے. یہ سنے کان کھول کے جن کو وہ بتا رہا ہے. اگر نہیں سنیں گے تو پھر یہ ملک نہیں بچے گا. یہاں وائلنس چھوڑے, اللہ معاف کرے, ملک نہیں بچے گا. یہ سن لیں کان کھول کے جن کو ووٹر نے میسج دیا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور سیاسی جماعتیں بھی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ بھی ہے, اور کچھ نہیں ہے کہ بدل لیں اپنے آپ کو, اور کچھ نہ کریں, صرف بدل لیں. تو یہ تحریکیں شریکیں یہ کچھ نہیں چلنا. بس ایکسپلائٹیشن ہوتی رہے گی کسی لیول پہ, اور کوئی ایکسپلائٹ ہوتا رہے گا. لیکن ایک آگ گھروں تک پہنچ گئی ہے اور پہنچے گی. صرف اس میں کسی سیاسی لیڈر کی کامیابی نہیں ہے, یہ نئی جنریشن کی اپنی سوچ ہے, وہ کسی کو برداشت نہیں کرے گی. زغم صاحب, کنکلوژن کی طرف چلتے ہیں. سنی اتحاد کونسل کو نشستیں نہیں ملیں گی, وہاں سے تحریک کا اعلان کر دیا گیا ہے. جو سیاسی مخالف تھے ان کے ساتھ ہاتھ ملائے جا رہے ہیں. ابصار صاحب کہہ رہے ہیں نہ سچ ہے, نہ انقلاب ہے, نہ تحریک ہے, مگر ووٹر میچور ہو گیا ہے جس نے پورے نظام پر عدم اعتماد کا یا سسٹم کے خلاف آواز دے دی ہے. کیا پولیٹیکل ایلیٹ میچور ہوگی, یہی طریقے ہیں, یا بیٹھ کر بات کر کر یہ کوئی راستے نکال پائیں گے؟ آپ انقلاب کو, انتشار کو, تحریک کو ایک طرف رکھتے ہیں. دیکھیے جو احتجاج ہے, میں اسے انسانی تہذیب کی معراج سمجھتا ہوں. لاکھوں سال تک وہ باتیں جو تیر اور تلوار اور بندوق کے ذریعے کی جاتی تھی, انسان نے اسے پرامن احتجاج کے ذریعے سے کرنا اور منوانا سیکھا ہے. ہمیں صرف یہ کوشش کرنی ہے کہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے گورننس سسٹم میں, ہماری جمہوریت میں وہ سپیس ہونی چاہیے کہ لوگ پرامن طور پر احتجاج کرنا بھی سیکھیں اور حکمران پرامن احتجاج کو برداشت کرنا بھی سیکھیں. دیکھیے ٹیکنیکل بنیادوں پر جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہے, ایک بہت بڑی حق تلفی ہے. ایک آئینی اصول کی نفی کی گئی ہے جو آئین میں بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ آپ کو آپ کی پارٹی کی سیٹوں کے تناسب سے مخصوص نشستیں ملیں گی. ٹیکنیکل ان کے پاس گنجائش موجود تھی الیکشن ایکٹ کے حوالے سے, لیکن وہ پہلے بھی ایک مختلف فیصلہ کر چکے تھے ماضی میں, ابھی بھی وہ کر سکتے تھے. اب اس حق تلفی کے نتیجے میں ایک طرف تو ناراضگی ہوگی, اور دوسری طرف آپ کو پتا ہے اس طرح کی حق تلفی میں ایک کس طرح کا ایک ماحول پیدا ہونے جا رہا ہے. آپ ذرا کے پی کی اسمبلی کا سوچئے, جہاں ایک ممبر کے بدلے میں آپ کو 4 یا شاید اس سے بھی زیادہ ریزرو سیٹس ملیں گی. کیسی جمہوریت ہوگی وہ؟ ایک ممبر منتخب آیا ہے اور ساتھ میں پکڑ کے 4 ریزرو کو لا رہا ہے. یہ کیسا مذاق ہوگا؟ اب یہ جو جماعتیں, میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ دوسری جماعتیں آسانی سے ایک ایجیٹیشنل موومنٹ میں چلی جائیں گی, اس کے ساتھ اکٹھے تیار ہوں گی بڑا احتجاج کرنے کو. مولانا صاحب پہ تو مجھے بہت ہی شک ہے. سب سے زیادہ جو طاقت ہے وہ مولانا صاحب کی ہے, کیونکہ مولانا صاحب کے لوگوں پر تشدد کرنا, ان کی پٹائی کرنا, ان کے ساتھ وہ کرنا جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے ممکن نہیں ہے. اس لیے مولانا صاحب کو منانے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے, اور مولانا صاحب وہ ریڈ لائن کراس کرتے ہوئے اپنے سیاسی مقصد کے حوالے سے میرے خیال ہے بہت دیر لگائیں گے. شاید نہ کریں, وہ شاید مان جائیں. اچکزئی صاحب کے بھی اپنے مسئلے ہیں, ان کو بھی منایا جا سکتا ہے, اور اچکزئی صاحب کی جو ایجیٹیشنل پاور ہے وہ بہت ہی محدود ہے, بلوچستان تک ہے, وہ بہت بڑی سپورٹ نہیں دے سکتے کسی مومنٹ پہ. لیکن پی ٹی آئی خود پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے, ایجیٹیشنل اس کے پاس پاور موجود ہے, وہ کر سکتی ہے ایجیٹیشن. انہوں نے جو اس کی احتجاجی سیاست ہے وہ اس کی طاقت بھی ہے اور اس کے لیے مصیبت بھی ہے. اس احتجاجی سیاست سے انہوں نے بہت کچھ کمایا بھی ہے, لیکن اپنی بہت زیادہ جو ہے وہ تباہی بھی کی ہے. اب یہ فیصلہ
خود کرنا ہے. موومنٹ تو مومنٹم بنا لیتی ہے. اب جو سب سے بڑی مجھے کنسٹرینٹ نظر آ رہی ہے پی ٹی آئی پہ احتجاج میں، وہ بن رہی ہے کے پی کی حکومت. جہاں پر آپ حکومت چلا رہے ہوتے ہیں وہاں پر آپ احتجاجی تحریک نہیں چلا سکتے. تو وہ کیا احتجاجی تحریک ہوگی جس میں منسٹرز شامل ہوں گے، ممبرز شامل ہوں گے، حکومتی پارٹی شامل ہوگی. تو اگر کے پی میں وہ تحریک نہیں چلا سکتے اور پنجاب میں تحریک چلائیں گے، پنجاب میں جہاں ایک بہت ہاسٹائل مخالفانہ ان کو انوائرمنٹ ملے گا، تو میرا خیال ہے ان کے لیے ایک مشکل ہوگی. اور شاید اس بار یہ بھی آسان نہیں ہوگا کہ وہ کے پی سے لوگ لا کر اسلام آباد میں ایجیٹیشن کریں. اسلام آباد کے لیے اسلام آباد کے لوگوں کو نکالنا ہوگا. اور سب سے بڑا جو ان کا مسئلہ ہے، دیکھیے یہ پی ٹی آئی ورسز مسلم لیگ نواز نہیں ہے، یہ پی ٹی آئی ورسز پیپلز پارٹی نہیں ہے. انہوں نے جو سینگ اڑا لیے ہیں وہ پاکستان کی مقتدرہ سے، اسٹیبلشمنٹ سے اڑا لیے ہیں. اس وقت جب وہ تحریک شروع کریں گے کہ ان کو صرف حکومت کی طاقت نہیں فیس کرنی پڑے گی، شاید منتخب حکومت تو ان کو راستہ بھی دے دے، ان کو جگہ بھی دے دے، لیکن ان کو کیا اسٹیبلشمنٹ بھی اجازت دے دے گی کہ وہ تحریک چلا لیں؟ اور جتنا وہ نقصان پہلے احتجاجی تحریکوں میں کر چکے ہیں، کیا اس پر وہ اپنے کارکنوں کا، اپنے لیڈروں کا مزید نقصان کرنا چاہیں گے؟ درست ہو گیا. میرے خیال ہے جب وہ تحریک کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ اتنی نوائز مسلسل کریٹ کرتے رہیں گے کہ وہ خبروں پر چھائے رہیں اور وہ بیانیہ بناتے رہیں. درست ہو گیا. اگر مسلسل ان کا بیانیہ رہتا ہے، مسلسل انہی کے گرد گفتگو ہوتی ہے، تو یہ تو بہت بڑی کامیابی ہوگی ان کی. ٹھیک ہو گیا جی. پاکستان تحریک انصاف کیا پولیٹیکل اسٹریٹجی لے کر آگے بڑھے گی؟ وہ صرف نوائز کی حد تک ہے یا ایسی اسٹریٹجی ہے کہ وہ اپنا مزید پولیٹیکل لاس ہونے سے بچا سکیں؟ یہ آنے والے دن طے کریں گے. پینل کی رائے آپ کے سامنے رہی. بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے آج حلف اٹھا لیا ہے، ابھی کابینہ سامنے آنی ہے، ان کے لیے بڑے چیلنجز کیا رہیں گے؟ اس بریک کے بعد پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. شہباز شریف پاکستان کے 24ویں وزیر اعظم کا حلف اٹھا چکے ہیں. 1977 میں ذوالفقار علی بھٹو کی کامیابی کو ایک طرف رکھیں تو شہباز شریف پہلے ایسے وزیر اعظم ہوں گے جو تسلسل سے دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہوئے. شہباز شریف کا شمار ایسے سیاست دانوں میں ہوتا ہے جو کسی بھی طرح کی لگی لپٹی کے بغیر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مفاہمت کے حامی ہیں. انہوں نے اپنی پہلی وزارت عظمیٰ کے دور میں اگست 2023 میں صحافیوں سے ملاقات میں برملا اس بات کا اعتراف بھی کیا کہ وہ 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا آ رہے ہیں اور انہیں اس بات کا فخر ہے. شہباز شریف کا یہ اعتراف اس لیے بڑا معنی خیز ہے کیونکہ 30 سال کے عرصے کے دوران ہی نواز شریف 93 میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، 99 میں اوور مائی ڈیڈ باڈی اور 2017 میں خلائی مخلوق اور ووٹ کو عزت دو کے نعرے بلند کرتے رہے ہیں. تاہم اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہونے کے باوجود کیا شہباز شریف 5 سال کی میعاد پوری کر پائیں گے؟ 88 سے 99 تک تو کوئی اسمبلی ہی اپنی میعاد پوری نہیں کر پائی، جبکہ 2002 سے 23 تک اسمبلیاں اپنی میعاد تو پوری کرتی رہیں مگر کوئی بھی وزیر اعظم نہیں. 2002 کی اسمبلی سے 3 وزیر اعظم ظفر اللہ جمالی، شجاعت حسین اور شوکت عزیز وزیر اعظم بنے. 2008 کی اسمبلی سے پہلے یوسف رضا گیلانی، پھر راجہ پرویز اشرف. اسی طرح 2013 کی اسمبلی سے نواز شریف اور پھر شاہد خاقان عباسی، اور 2018 کی اسمبلی سے پہلے عمران خان اور پھر شہباز شریف وزیر اعظم بنے. اس حالیہ تاریخ کو دیکھتے ہوئے کیا کہا جا سکتا ہے کہ شہباز شریف اپنی میعاد پوری کرنے والے پہلے وزیر اعظم بن پائیں گے؟ یہاں اس حقیقت کو سامنے رکھنا بھی ضروری ہے کہ شہباز شریف پہلے ایسے وزیر اعظم نہیں جو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہو. ان کے بھائی کو جب 1990 میں IJI کے ذریعے وزیر اعظم بنوایا گیا تو تب وہ بھی آنکھوں کا تارا ہی تھے. حال ہی کی بات کی جائے تو 2018 میں عمران خان کو جس طرح کے جتن کر کے وزیر اعظم بنایا گیا تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہی تھے. مگر یہ تارا اپریل 2022 میں جس طرح آسمان سے زمین پر آ گرا وہ پوری دنیا کے سامنے ہے. اس صورتحال سے واضح ہو رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اسی وقت تک کسی کو اپنی آنکھ کا تارا بنا کر رکھ سکتی ہے جب تک وہ تارا روشنی دیتا رہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ تارا جگمگاتا رہے گا. اسی پر سوال رکھتے ہیں پینل کے لیے. شہباز شریف کے لیے 4 بڑے محاذ، سیاسی، معاشی، خارجہ اور جارحانہ اپوزیشن، کون سا محاذ شہباز شریف کے لیے زیادہ چیلنجنگ ہوگا؟ شہزاد صاحب، آپ کے خیال میں کہاں بڑا چیلنج ہوگا؟ ایڈریس کر دیجئے گا کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی ریڈ لائن کیا ہو سکتی ہے؟ اچھا دیکھیں، ایک تو جو سب سے بڑا خطرہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کا. میرا خیال ہے اس کا تو اس وقت یہ چانس نہیں لگتا. یہ شہباز شریف صاحب اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ باوجود اس کے کہ اس کو ایک اسرٹیو اسٹیبلشمنٹ کہا جا سکتا ہے،
मेरा नहीं ख्याल कि कोई टकराव की ऐसी पॉसिबिलिटी है। तो क्या चीज़ है जो कि माने आ सकती है शहबाज शरीफ साहब के स्मूथ 5 साल के दौर के अंदर? 2-3 चीज़ों की मैं जिक्र कर देता हूँ। पहली बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने क्यों हैं? उनको तो ये तकरीबन क्लियर है कि ये आखिरी मौका है शहबाज शरीफ का इन पावर। इसके बाद अगर PMLN कमालात भी दिखा देती है इंक्लूडिंग शहबाज शरीफ साहब, तो अगली वज़ीर आज़म मरियम नवाज होंगी इलेक्शन जीतने के बाद, अगर वो आती हैं तो इसलिए ये तो लेगेसी के लिए खेल रहे हैं, ये किस लिए आए हैं, या सिर्फ अपने नाम के साथ वो वज़ीर आज़म जो कि एक फुल टर्म गुजार सका उस किस्म का वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं। चीज़ें जो देखने वाली हैं नफ्सियाती तौर पर कितने मजबूत हैं, क्योंकि चैलेंजेस की जो नौयत है वो इतनी स्ट्रांग है, इतने मुश्किल हालात हैं कि जो आपका इंसान का विट होता है, इंसान की जो अंदर नफ्सियाती स्ट्रेंथ है, उसको टेस्ट करेगा ये। सियासी तौर पर भी मुश्किलात आएंगी, बेइंतहा आएंगी, मुआशी तौर पर तो है ही हैं। फिर उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी कुछ, अगर SIFC जब तक है चलता रहेगा, जब SIFC नहीं होगी तो फिर मामलात किस तरीके से बैठेंगे, फिर उनमें काबिलियत और एबिलिटी है आगे चलने की, फिर माशी तौर पर नताइज कैसे आते हैं, फिर ये अपोजिशन जो कि अब आहिस्ता आहिस्ता लंबे सुरों से बहुत छोटे सुरों के अंदर आ जाएगी, तो फिर उसके बाद क्या मामलात चलेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जो कि इनके लिए मुश्किलात खड़ी कर सकती हैं। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इनका अपनी ज़ात का इम्तिहान है। फिर एक और चीज़ याद रखें, जब आपको ये पता होता है ना कि मैं आखिरी खेल रहा हूँ, तो और इतनी मुश्किलात आ जाएं तो आप कभी ना कभी गिव इन करके ये सवाल अपने आप से ज़रूर पूछते हैं कि व्हाट इज़ इट वर्थ, यार इसका क्या फ़ायदा, मैं क्यों, व्हाई शुड आई पुट थ्रू ऑल ऑफ दिस, मैं क्यों सफ़र कर रहा हूँ, इसलिए कि मरियम नवाज को हैंड ओवर कर दूँ आइंदा की मुकम्मल कंट्रोल वजारत उज़्मा या फॉर दैट मैटर हर चीज़ का। तो अगर ये इम्तिहान और ये सवाल उनके दिमाग में आ गया तो फिर कोई भी मुश्किल आएगी तो इनको अपने आप से बहुत बड़ी लगेगी। सियासी तौर पर इस कोलिशन को, इस इल्हाक को लेकर चलना भी एक बहुत बड़ा मसला होगा। मुआशी तौर पर SIFC जो एक्सपेक्ट करती है उसको भी फॉलो करना या उसको भी पूरा उतरना बहुत मुश्किल होगा। तो मेरा ख्याल मुश्किलात का पहाड़ ज्यादा है। इम्तिहान शहबाज शरीफ साहब की अपनी ज़ात का है, और देखें कहाँ पे लुढ़कते हैं, कहाँ पे गिव अप करते हैं, या ये कि उनमें इतनी ताकत है, इतनी हिम्मत है कि वो वही 5 साल गुजारना चाहते हैं और कहना चाहते हैं। जी ठीक हो गया जी शहजाद साहब। हसन साहब, पाकिस्तान में बड़े बड़े तारे तारीख हो गए, लेकिन क्या ये जो भी बात हुई है ज़ात का इम्तिहान है, ये तारा जगमगाता रहेगा? ये तारे तूरे कोई नहीं थे, ये मट्टी के बत्ती बाल के बनेरे उत्ते रखनी है, तारे तूरे आप भी किधर पहुंच गए। खैर एनीवे, ये एक वजाहत मैं कर दूं, मेरे कॉलम्स में है तकरार से 33 साल तो रिकॉर्ड पे हैं। मैंने टीन एज के बाद, ये वो टीन एज के 2 साल आगे लगा लें, मैंने इनकलाब पे कभी लानत भी नहीं भेजी, चूँकि मैं जैसे जैसे बड़ा होता गया को माड़ी मोटी अकल आती गई, मुझे एक बात समझ आ गई बहुत पहले, दुनिया की पूरी तारीख, नो एक्सेप्शन, हर इनकलाब बुनियादी तौर पे पुराने जालिमों को नए जालिमों के साथ रिप्लेस करने का नाम है। जिसका दिल करे मुनाजरा कर लें। सो मुझे इनकलाबी इनकलूबी होने का ये मेरे लिए गाली की तरह है। ये सिर्फ बेवकूफ़ लोग हैं जो इनकलाब की बात करते हैं। अब चलें आगे। आपने जो बात की है शहबाज शरीफ, ये क्या शहबाज शरीफ सर वजीर आजम है, 24वें वजीर आजम बने हैं, अभी हालिया वजीर आजम भी छोड़ें यार, वजीर आजम ये अलकाब होते हैं ना, किबला काबा, जब आप किसी को कहते हैं तो किबला काबा तो नहीं हो गया होता। वजीर आजम को काम है वदर से निकला जो भारी तरीन बोझ उठाए, छोड़ो वजीर तो वजीर आजम। अच्छा, आपने जो लफ्ज़ बोले हैं तो उनका जवाब सादा ये है कि ना सियासी, शहजाद साहब भी आज अपने मिजाज के खिलाफ ज़रा आगे निकल गए हैं, न सियासी, न माशी, न खारजा, न दाखिला, और ना जारहाना अपोजिशन। मियाँ फैमिली के लिए उसका सियासी मुस्तकबिल आखिरी और फैसला कुन महाज होगा, है, और इसके अंजाम का भी मुझे अंदाज़ा है। अगर आपने ये मुहावरा सुना हो कभी कि चिराग बुझने से पहले भड़कता है, तो आपको मेरे जवाब की समझ आ जाएगी। ठीक है जी। This is the last round. Finished. This family is over. मैं इतने यकीन से ये बात कर रहा हूँ, मेरे मुंह पे आ सकती है कल, मैं जानता हूँ। ठीक। और अगर मैं बुढ़ापे की वजह से भूल जाऊँ, आयशा मुझे 2-2.5 साल बाद याद कराना। दुरुस्त हो गया।
बिल्कुल याद कराएंगे, पैनल पे भी सब हैं, ये भी याद कराएंगे अगर आगे पीछे होगी बात। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो जानने की कोशिश करेंगे अबसार साहब और ज़ैगम साहब से कि क्या वाकई चिराग बुझने से पहले फड़क रहा है या अपनी स्पेस वापस हासिल कर लेंगे इस ब्रेक के बाद। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद कहेंगे। ज़ैगम साहब, SIFC का जिक्र हुआ, ये इस्टेब्लिशमेंट का अहम तरीन मनसूबा है, क्या ये भी ताल्लुकात की जो अहम कसौटी है उस पर परखा जाएगा? शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इस प्रोग्राम पर अमल दरामद करवा लेंगे? खलीजी ममालिक की अपनी सूरत हाल भी सामने है, आपके ख्याल में बड़ा चैलेंज क्या बनेगा? एक तो मुझे हसन निसार साहब को ज़रा सेकंड करने दीजिए। जो डायनेस्टिक ट्रांसफ़र है ये बहुत बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान की इस वक्त कई जमातों के लिए, ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए। मैं भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि ये 20वीं सदी की जमातें 21वीं सदी में आना भूल गई हैं, अभी पीछे रह गई हैं, एडजस्ट नहीं कर पा रही हैं, और ये क्रूशल टाइम है। जहाँ तक चैलेंजेस की बात है, जो बुनियादी चैलेंजेस हैं नई हुकूमत के लिए, शहबाज शरीफ के लिए, देखें बहरान पाकिस्तान में दो ही हैं, सियासी और माशी। और जो माशी बहरान है वो सियासी बहरान के अंदर से निकल रहा है। आपने CPEC के बारे में पूछा, आप देखिए CPEC कब रुका, CPEC कब स्टॉल हुआ, और इसी तरीके से जो दूसरे हमारे माशी प्लान थे वो कहाँ और क्यों ख़राब हुए। आपको बराह रास्त उनका ताल्लुक पाकिस्तान के सियासी बहरानों के साथ नज़र आएगा। आप माशी ट्रेजेक्ट्री को सियासी ट्रेजेक्ट्री के साथ आप रख लें तो बड़ा वाज़े तौर पर आपको नज़र आएगा कि पाकिस्तान की जो सियासत है, बल्कि यानी सियासी बहरान है जिसमें खाली सियासतदान शामिल नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, वो हमारे माशी बहरानों की वजह बन रही है। दूसरे अल्फाज में पाकिस्तान का जो प्रॉब्लम है वो इकानमी नहीं बल्कि पॉलिटिकल इकानमी है। एक ऐसे मुल्क में जब 75 साल में रूल्स ऑफ द गेम ही तय नहीं हुए, ये तय नहीं हुआ कि किसके पास अख्तियार होगा, हुकूमत कौन करेगा, मुंतखब लोग करेंगे या इदारों में बैठे हुए लोग करेंगे। मुंतखब लोग करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, किस तरीके से हुकूमत आएगी, किस तरीके से जाएगी, इलेक्शन मुनक्किद होगा तो किन असूलों के तहत होगा, वो क्या असूल होंगे जिस पे सब मुत्तफिक होंगे। तो आज हम फिर वहाँ पे पॉइंट 0 पे खड़े हैं जहाँ इलेक्शन के नताइज मशकूक हैं। खुद वो लोग जो इस हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा थे वो सख्त सवालात उठा रहे हैं, दुनिया सख्त सवालात उठा रही है। इलेक्शन पे नज़र रखने वाले पाकिस्तान के और बाहर के इदारे भी नज़र उठा रहे हैं, उस पर सवाल उठा रहे हैं। अब CPEC जैसे जो काम है या जितनी भी इस तरह की जिम्मेदारियां हैं, जो सबसे बड़ा चैलेंज है शहबाज शरीफ का कि उसके पास वो अख्तियार ही नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर कोई बड़े काम कर सके। अगर मैं 3 चीज़ें जल्दी से आपको गिनवा दूं कि उनके सर पे उनके 3 बड़े भाई बैठे हुए हैं जो उन्हें हिलने नहीं देंगे। सबसे पहला बड़ा भाई है इस्टेब्लिशमेंट और हाइब्रिड सिस्टम, जिस पर वो खुद साइन ऑन कर चुके हैं, कानून बना के जा चुके हैं, अख्तियारात दे चुके हैं, तो उनके महदूद वो अख्तियार होंगे। दूसरे नंबर पे बड़े भाईजान नवाज शरीफ, जो शायद अपना बंदा भेजेंगे फाइनेंस मिनिस्टर के तौर पे, पॉलिसियों पे नजर रखेंगे। और तीसरे भाईजान आसिफ अली जरदारी। तो मेरी नजर में सबसे बड़ा उनका जो चैलेंज है बड़े भाई अपने अख्तियारात का ना होना है। ये तीनों बड़े भाई और अख्तियारात का ना होना। 3 बड़े भाई और फिर मुतालबात भी बहुत होंगे। अबसार साहब, काबीना कैसी बनेगी? वहाँ शहबाज कैंप और नवाज कैंप क्या बैलेंस कर लेंगे, तवाजुन पैदा हो जाएगा? जो भी सवाल भी ज़ैगम साहब ने बीच में एक तयनाती की बात कर दी, या ये तीनों बड़े भाइयों को बैलेंस करते करते शहबाज साहब का बैलेंस आउट ना हो जाए? मेरे लिए आपने बड़ा होम्योपैथिक सवाल रखा है ताकि काटना ना पड़े इसका जवाब। सर आपका जो आप जिस सवाल का आप खुद लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मुझे प्रोवाइड कर रहे हैं। पूरी फील्ड आपके पास है सर। आप ऐसे सुनाते हैं। नहीं, मैं तो SIFC का जिक्र सुन के मुझे तो लगता है कि मैं नमाज के लिए अब खड़ा हूँ अगर, तो मुँह तरफ काबा शरीफ की बजाय नौज़बिल्लाह मुँह तरफ SIFC करूँ। इतनी कोई मईशत दानों की वो बेहतरीन टीम तैयार हो गई है कि जो नहीं थी, हमें समझ नहीं आई इतने सालों तक, वरना तो मुल्क निकल चुका होता बहरान से। और ये वही मईशतदान होंगे जो पहले कुछ दिन पहले तक साइंसदान थे, उससे पहले कुछ दिन तक सियासी साइंसदान थे, उससे पहले कुछ ज़राई साइंसदान थे। मतलब सब कुछ ही आता है, सब कुछ पता है, सब ताकत भी पास है, लेकिन हम कभी पतली गली से निकल जाएंगे दानिश्वर सियासी ख़ानदानों पर तनकीद करने,
کبھی موروثیت پہ تنقید کرنے, کبھی سیاسی جماعتوں پہ تنقید, پتلوں پہ جتنی مرضی تنقید کروا لیں ہم سے, ایسے سینے پہ ہاتھ مار مار کے تنقید کریں گے. اور پتلی کو جو ہلا رہا ہے, ڈورے جس کے ہاتھ میں ہیں, ایک ہی بڑا بھائی ہے بھائی, بگ بردر, only one and only in this country. That's it. نہیں ماننا نہ مانے. جو پچھلے سوال کے آپ کے بات ہو رہی تھی نا, زینب صاحب کو 3 بڑے بھائی لگ رہے ہیں, آپ کو ایک بڑا بھائی لگ رہا ہوگا. آپ مجھے فرمائیے گا وزیر اعظم شہباز شریف کی قابلیت, ان کے پاس کوئی سائنسدان ہے؟ بھائی قابلیت دیکھیں, بات ہے کہ سروائیول انسٹنکٹ کس میں زیادہ ہے اس ملک میں, بس وہ زندہ رہ سکتا ہے. اگر آپ اپنے اصولوں پہ, آئین اور قانون کے لائن پہ چل کے زندہ رہنا چاہتے ہیں تو بھول جائیں زندگی اس ملک میں, بھول جائیں ترقی اس ملک میں. سروائیول انسٹنکٹ ہونی چاہیے. یو کین رن وتھ ہیئر اینڈ یو کین ہنٹ وتھ ہاؤنڈز, دیٹس اٹ. یہ دونوں سکلز آپ کو آتی ہیں تو آپ کامیاب ہیں, اور یہی بدقسمتی ہماری, اسی لیے یہ ملک آگے نہیں جا رہا ہے. جو پچھلے سوال میں آپ بات کر رہے تھے, یہ میسج جو ہے نا آپ سیاسی جماعتوں کو دیتے رہتے ہیں نا, دوسروں کو بھی دیا کریں, ان کو سمجھائیں. عقل مند دوست دانا دشمن عقل مند بیوقوف دوست سے بہتر ہوتا ہے. ہم ان کی دوستی میں, ان کی خوشامد میں ان کی بات تک نہیں کرتے, اور یہ ان کو بھی تباہ کر رہی ہے. یہ آخری جو ہے نا محاذ, آخری چراغ اس ملک میں کون ہے؟ ایک چراغ ہے. آخری بھڑکی کس کی ہے؟ کس چراغ کی ہے؟ چراغ کی آخری بھڑکی ہے, تو اس چراغ کو بتائیں بھائی. یہ آپ کے پاس سب کچھ آ گیا, سب کچھ, ایسا ہی ایف سی بھی آ گیا. ایگریڈ. اس کے بعد کہیں یہ آخری بھڑکی تو نہیں ہے؟ سوچیں. ہمارا چراغ ایک ہی ہے ابصار. نہیں, میں ایسا بجھے چراغ جیسے کوئی سروں تو تیل نہیں پاندا, ایسے تو دیسی گھی کے چراغ ہیں جناب یہاں پہ اس ملک میں دیسی گھی کے, زیتون کے تیل کے والے چراغ ہیں. سروں تو تیل نہیں پاندا بھائی. آپ اتنا کچھ کر دیتے ہیں کہ کسی اور کی گنجائش نہیں رہتی کچھ کہنے کی. نہیں وہ دیکھیں, مجھے اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ کم از کم وہ میری بات سمجھیں, آخری بھڑکی نہ ہو کسی کی بھی. اللہ کرے. افسر صاحب آپ اسلام آباد میں ہیں, وہاں پہ ملیں اور وزیر اعظم صاحب کو سمجھائیں, انہیں بتا سکتے ہیں کہ کیا بہتر طریقہ اور راستہ رہے گا اتنی بڑی بڑی ذمہ داریاں اور بوجھ اٹھانے کے لیے. آج کے پروگرام سے اتنا, اور اس معاملے پر یقینی طور پر گفتگو بھی جاری رہے گی. ابھی تو آج وزیر اعظم صاحب نے حلف اٹھایا ہے, یقینی طور پر جو اچھے اقدامات ہوں گے ان پر بھی بات ہوگی, اور جہاں تنقید کی ضرورت ہوگی وہ بھی جاری رہے گی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.